Today our topic is ethical considerations in research methodology. कोई भी रिसर्च हम लोग कंडक्ट करने लगते हैं तो उसमें कौन कौन से एथिक्स हैं, कौन कौन से रूल्स हैं जो हम लोगों को फॉलो करने हैं और हम लोगों को अपनी रिसर्च कंडक्ट करनी है। इसके लिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि एथिक्स क्या होता है। एथिक्स बेसिकली सेट ऑफ रूल्स होते हैं जो हमारे बिहेवियर को शेप करते हैं कि कैसे हम लोगों ने दूसरों के साथ बिहेव करना है, या दूसरे अगर हमारे साथ बिहेव कर रहे हैं तो वो कैसा करेंगे, कौन सी बातें जो उन्हें नहीं करनी, कौन से एथिक्स हैं जो उन्हें फॉलो करने हैं। तो रिसर्च एथिक्स ऐसे कोड्स होते हैं जो रिसर्च कंडक्ट करने के दौरान फॉलो किए जाते हैं। डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ या इंस्टीट्यूशंस में अगर रिसर्च कंडक्ट हो रही है तो वो कैसे कंडक्ट हो रही है, कौन कौन सी बातों का ख़ास तौर पे ख्याल रखा जाना चाहिए, ये होती हैं रिसर्च एथिक्स। रिसर्च एथिक्स को अक्सर लोग रिसर्च इश्यूज़ भी कंसीडर कर लेते हैं कि अगर रिसर्च कंडक्ट करने के दौरान अगर कोई इश्यूज़ आ रहे हैं तो वो रिसर्च एथिक्स हो सकते हैं। रिसर्च एथिक्स और रिसर्च इश्यूज़ डिफरेंट चीज़ें हैं। रिसर्च एथिक्स रूल्स होते हैं जिनको फॉलो करके हम लोगों को अपनी रिसर्च कंडक्ट करनी है। तो ब्राइमन और बेल के मुताबिक 10 पॉइंट हैं कि हम लोगों को रिसर्च करने के दौरान कौन कौन से एथिक्स फॉलो करने हैं। तो इनके ना 10 पॉइंट्स हैं जिनको हमें फॉलो करना है। वो कहते हैं सबसे पहला पॉइंट है कि जो रिसर्च पार्टिसिपेंट्स हैं उन्हें किसी भी कीमत पर कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। वो लोग जो रिसर्च में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिनसे डेटा कलेक्ट किया जा रहा है, उन्हें किसी भी किस्म का नुकसान ना पहुंचाया जाए। नेक्स्ट आ जाता है रिस्पेक्ट फॉर द डिग्निटी ऑफ रिसर्च पार्टिसिपेंट्स शुड बी प्रायोरिटाइज्ड। कि रिसर्च पार्टिसिपेंट्स की डिग्निटी का, उनकी रिस्पेक्ट का ख़ास तौर पे ख्याल रखा जाए कि उन्हें किसी भी किस्म की मतलब हर्ट ना किया जाए या उनकी सेल्फ इस्टीम को हर्ट ना किया जाए। नेक्स्ट आ जाता है कि वो लोग जो रिसर्च में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, रिसर्च पार्टिसिपेंट है, रिसर्चर का मेन मकसद यही होना चाहिए कि उनसे ज़्यादा फ़ायदा हासिल करें। फोर्थ पॉइंट है कि रिसर्च पार्टिसिपेंट की प्राइवेसी का ख़ास तौर पे ख्याल रखा जाए, उनकी इंफॉर्मेशन लीक ना की जाए, या अगर उनकी आइडेंटिटी रिवील नहीं करनी चाहिए तो वो भी नहीं होनी चाहिए। फिफ्थ पॉइंट आ जाता है कि एडिकेट लेवल ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ रिसर्च डेटा शुड बी इंश्योर्ड। कि रिसर्च का जो डेटा है उसकी प्राइवेसी को इंश्योर कराया जाए, वो इतना कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए कि उसको मतलब उस पर ट्रस्ट किया जा सके। और सिक्स पॉइंट आ जाता है कि वो इंडिविजुअल्स या ऑर्गेनाइजेशन जो रिसर्च में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, वो कौन लोग हैं, उनका बैकग्राउंड वगैरह सब पता होना चाहिए। सेवन्थ पॉइंट आ जाता है कि रिसर्च का जो डेटा है उसमें किसी भी किस्म की एग्जैजरेशन नहीं होनी चाहिए, और उसमें अगर कोई डिसेप्शन है तो उसको अवॉइड किया जाए, मतलब रिसर्च को एज इट इज़ विदाउट एनी बाइस प्रेजेंट किया जाए। एट पॉइंट आ जाता है कि अगर कोई किसी का मटेरियल यूज़ किया है किसी दूसरे आथर का तो उसको साथ में उसका रेफरेंस दिया जाए, विदाउट परमिशन उसका डायरेक्ट वर्क यूज़ ना कर दिया जाए। तो अगर कोई वर्क में एफिलिएशन है या कुछ भी है तो कोई भी उसको कम्युनिकेशन नॉमिनेट हो रही किया है, जाए। कोई भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही है तो उसको ऑनेस्ट होना चाहिए, साफ शफाफ होना चाहिए, उसमें किसी भी किस्म की एम्बिग्विटी को अवॉइड करना चाहिए। नेक्स्ट है कि वो इन्फॉर्मेशन जो गलत है, उसमें किसी किस्म का शक है जो वैलिडेट नहीं है, उसको भी रिसर्च की फाइंडिंग में इंक्लूड नहीं करना चाहिए। और जो अगर रिसर्च का फाइंडिंग बाइस है, किसी खास ग्रुप को प्रमोट कर रही है, तो उसको भी इस चीज़ से अवॉइड करना चाहिए और इस चीज़ को ख़त्म करना चाहिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं द इम्पोर्टेंस ऑफ रिसर्च एथिक्स। रिसर्च एथिक्स रिसर्च के एम्स को प्रायोरिटाइज करते हैं और जिस टॉपिक पे रिसर्च हो रही है उसके नॉलेज को एक्सपेंड करते हैं, और ये म्यूचुअल वर्क को प्रमोट करते हैं, और वो वैल्यूज़ जो म्यूचुअल वर्क को करने के लिए या टीम वर्क को ज़रूरी होती हैं वो इंश्योर करवाते हैं, वो प्रोवाइड करते हैं। और ये इस बात को इंश्योर करते हैं कि जो रिसर्चर हैं वो कोई भी एक्शन करेंगे तो वो उसके ज़िम्मेदार होंगे। अगर वो किसी का डेटा लीक करेंगे, अगर वो रिसर्च को गलत तरीके से यूज़ करेंगे तो वो उसके रिस्पॉन्सिबल होंगे। नेक्स्ट, वो इस बात को इंश्योर करते हैं कि पब्लिक जो होती है वो रिसर्चर्स पे और रिसर्च पे ट्रस्ट कर सकती है, उन्हें सेफ हैंड में अपना डेटा प्रोवाइड कर सकती है, उन्हें किसी भी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। रिसर्च एथिक्स जो होते हैं ये सोशल और मोरल वैल्यूज़ को भी इंश्योर करवाते हैं, कि जैसे अगर हम लोग सोसाइटी में इस बात को इंश्योर कराया जाता है कि किसी भी इंसान को विदाउट एनी रीज़न नुकसान नहीं पहुंचाना, तो रिसर्चर्स का भी यही इसी मोरल वैल्यू पे बिलीफ है कि किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना। नेक्स्ट है कोड्स ऑफ एथिक्स।
اس میں آ جاتا ہے کہ کون-کون سی ویلیوز ہیں جن کو خیال رکھ کے ہم لوگوں کو اپنی ریسرچ کنڈکٹ کرنی ہے، اس کی فائنڈنگس کو پریزنٹ کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے آ جاتا ہے اونیسٹی۔ اونیسٹی مینس جو آپ ریسرچ آپ نے کی ہے، اس کو آپ ایک فیئر وے میں پریزنٹ کریں۔ اس میں کسی بھی قسم کے جو ریزلٹس ہیں، میتھڈولوجیز جو آپ نے ہر سارے میتھڈ یوز کیے ہیں، ان کو اونیسٹ ہونا چاہیے اور کسی بھی قسم کی بائسنس سے فری ہونا چاہیے۔ نیکسٹ آ جاتا ہے آبجیکٹیوٹی۔ آبجیکٹیوٹی مینس ایز اٹ از، جیسی بات ہے اس کو ویسے ہی بیان کرنا، اس میں کسی بھی قسم کا اپنا جو پوائنٹ آف ویو اس کو انکلوڈ نہیں کرنا، اور جو اس کا ڈیٹا انالیسس، ڈیزائن اور جتنی بھی انٹرپریٹیشنز وغیرہ ہیں ان سب کو ایک فیئر وے پہ وداؤٹ اینی بائس جو ہے نا وہ پریزنٹ کرنا۔ نیکسٹ آ جاتا ہے کیئرفلنس، کہ ہم لوگوں نے اگر کوئی لٹریچر کا ریویو کرنا ہے، کچھ بھی کر رہے ہیں، تو خاص طور پہ چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ وہ غلطیاں جو ہم لوگوں کو صرف کیئرلیسنس کی وجہ سے فیس ہو رہی ہوتی ہیں ان کو اوائڈ کرنا ہے۔ نیکسٹ آ جاتا ہے اوپننیس۔ اوپننیس مینس کہ ہم لوگوں کو اپنی ریسرچ کو تیار رکھنا چاہیے، اپنے ریزلٹس کو، کہ ہم لوگوں کو کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر کرنے پڑ سکتے ہیں، کسی انسٹیٹیوٹ کے ساتھ ان کو کبھی بھی پبلش کروانا پڑ سکتا ہے۔ اور نیکسٹ آ جاتا ہے رسپیکٹ فار انٹلیکچوئل پراپرٹی، کہ اگر آپ کسی کا ورک یوز کر رہے ہیں تو اس کو ایز اٹ از کاپی نہیں کرنا، اس کو پلیجرائز نہیں کرنا، بلکہ پراپر میتھڈ فالو کر کے جس رائٹر کی وہ چیز ہے، جس رائٹر کا وہ مٹیریل، اس سے پرمیشن سیکھ کر کے پھر ہم لوگوں نے کسی کے ورک کو یا کسی کے مٹیریل کو یوز کرنا ہے۔ کسی کے کاپی رائٹس کا خیال کر کے پھر ہی اس کی انٹلیکچوئل پراپرٹی کا یا اس کے مٹیریل کو یوز کرنا ہے۔ نیکسٹ پارٹ ہے کانفیڈینشیلٹی، کہ وہ ڈیٹا جو ہم لوگوں کو سیکریٹلی پرووائڈ کیا گیا، وہ انفارمیشن جو ہم لوگوں کو اوپنلی پرووائڈ نہیں کی گئی، اس کا ہم لوگوں نے سیکریٹ ریویل نہیں کرنا، اس کو ہم لوگوں نے ایز اٹ از یوز کرنا ہے، لیکن کسی کو بتائے بغیر، اس کی کانفیڈینشیلٹی ریویل کیے بغیر ہم لوگوں نے اس کے انفارمیشن کو یوز کرنا ہے۔ اور نیکسٹ پوائنٹ ہے رسپانسبل پبلیکیشن۔ ہم نے جو پبلیکیشن کروائی ہے، اپنے ریسرچ پبلش کروائی ہے، یہ ہماری رسپانسبل ہونی چاہیے۔ اس کا بیسک پرپز یہ ہونا چاہیے کہ جس فیلڈ میں ہم لوگوں نے ریسرچ کی ہے، جس ٹاپک پہ ہم نے ریسرچ کی ہے، اس فیلڈ میں اس ٹاپک کا جو انفارمیشن ہے یا نالج ہے وہ انہانس ہونا چاہیے، اس فیلڈ کے نالج کو ایکسپینڈ ہونا چاہیے۔ اور ہماری ریسرچ کی پبلیکیشن کا مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کو کا کیریئر انہانس ہو جائے یا ہمارا کیریئر ایڈوانس ہو جائے اور ہم لوگوں کو کوئی ترقی مل جائے، بلکہ ہم لوگوں نے رسپانسبل پبلیکیشن کروانی ہے تاکہ اس فیلڈ کا نالج بڑھے۔ نیکسٹ آ جاتا ہے لیگیلٹی، کہ وہ لیگل پروسیسز، وہ لاز اور وہ ریگولیشنز جو ہماری ریسرچ میں آ رہی ہیں ان سے ہمیں کمپلیٹلی اویئر ہونا چاہیے اور ان کو وائلیٹ نہیں کرنا چاہیے، ان کو فالو کرنا چاہیے۔ اور نیکسٹ آ جاتا ہے ہیومن سبجیکٹس پروٹیکشن، کہ وہ تمام انسان جو ہماری ریسرچ کے ڈیٹے میں آئے ہیں، جن سے ہم نے ریسرچ ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے، جو ڈائریکٹلی ڈائریکٹلی ہماری ریسرچ میں انوالو ہوئے ہیں، ان کی پرائیویسی کا خیال رکھنا چاہیے، کسی بھی قسم کا نقصان انہیں نہیں پہنچنا چاہیے اور ان کی پروٹیکشن جو ہے وہ ٹوٹلی انشور کروانی چاہیے۔ اور لاسٹ پارٹ ہے دا رول آف دا ایتھکس کمیٹی۔ ہر یونیورسٹی میں، ہر ریسرچ انسٹیٹیوٹ میں ایک ریسرچ کمیٹی ہوتی ہے جو پبلیکیشن کے لیے آئی ہوئی ریسرچ کو چیک کرتی ہے کہ ان میں کسی بھی قسم کی ایتھکس کی وائلیشن تو نہیں کی ہوئی ہے، کچھ غلط تو نہیں بیان کیا ہوا جو ایتھکس کے خلاف ہو، جو ریسرچ کے کوڈ آف ایتھکس کو وائلیٹ کر رہا ہو۔ تو اگر کچھ ایسا ہو تو وہ اس کو پہلے ہی اس چیز کو نکال دیتے ہیں تاکہ کل کو کوئی کانفلکٹ نہ بنے اور مطلب ریسرچ کا جو فیوچر ہے وہ خراب نہ ہو، تو اس چیز کو انشور کرواتے ہیں۔ دیٹس آل فرام مائی سائڈ۔